अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खताब से मुखातिब है तमाम तारीफ़ नबी आखिर-उज़्ज़मा पर जो वजह तख्लीक़ कायनात है, जिनकी वजह से आप हैं, जिनकी वजह से मैं हूँ और जिनकी वजह से कुल कायनात है। आप सबको जुम्मा मुबारक हो। कुछ आम तरीन खबरें हैं। बड़ी खबर तो ये है कि पाकिस्तान के तमाम तर प्राइम टेलीविजन, पाकिस्तान के अखबारात, सबसे बड़ी खबर जो बनी हुई है, बल्कि ब्रेकिंग न्यूज़ चलाई जा रही है, पाकिस्तान में बाकायदा से जिहाद का ऐलान कर दिया गया है और ये फतवा दे दिया गया है कि जिहाद इस वक्त सबके ऊपर फ़र्ज हो चुका है। ये फ़र्ज हो चुका है और ये तमाम तर मौलवी बैठे हैं और मौलवियों ने बैठकर ये ऐलान किया है। ये बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है। यानी कौन से टाइम पर ये ऐलान कर रहे हैं, ये इसके ऊपर बातचीत करते हैं। नाज़रीन, सवात इस वक्त वजह का मरकज बना हुआ है। मुराद सईद ने आज वहां पर तकरीर करनी है, आम तरीन गुफ्तगू और बातचीत करनी है और सवात एक नया मोमेंटम पाकिस्तान के अंदर बना देगा। फिर इमरान खान साहब से जो मुलाकातें रुकाई गई थी, ये महसूस हो रहा है कि मुलाकातें होंगी और ये इसलिए नहीं होंगी चूंकि हुकूमत करवाना चाहिए। कुछ माहौल ऐसा बन गया है कि खान साहब की मुलाकातें महसूस हो रहा है कि होंगी। कुछ और भी मजीद खबरें आपके सामने रखते हैं, लेकिन सबसे पहले ये बड़ी परेशान कुल खबर है और ये बाकायदा से वीडियो जारी हुई हैं। रावलपिंडी के शहरी बच गए। चुंगी नंबर 4 से 500 किलो मुर्दा मुर्गियों से भरी गाड़ी पकड़ी गई है। ये मुर्दा मरी हुई मुर्गियां थी, शिवर मुर्गियां थी और ये 500 किलो थी। ये मुर्दा मुर्गियों की जो गाड़ी थी, ये पूरी आ रही थी। मरी हुई मुर्गियां मुख्तलिफ फूड पॉइंट्स पर सप्लाई की जानी थी। सारी मुर्गियां ये तल्फ कर दी गई हैं और ये फेंक दी गई हैं, एक गंदे नाले के अंदर फेंक दी गई हैं और उन्हें वहां पर फेंका गया है। अब ये बड़ी खौफनाक खबर है कि 500 किलो मुर्दा मुर्गियां मुख्तलिफ जो फूड पॉइंट से वहां पर भेजी जा रही थी। आप अगर सिर्फ मुख्तलिफ सर्वेज देखें, मुख्तलिफ रिपोर्ट्स देखें, तो पाकिस्तान में जो शरह है हार्ट अटैक की, वो बहुत ज्यादा बढ़ गई है। लोग मर रहे हैं और एक दफा हार्ट अटैक और फारिग हो रहे हैं, बिल्कुल फारिग हो रहे हैं। और ये शरह इतनी ज्यादा हो गई है कि तकरीबन 100 में से 65 लोगों का हार्ट अटैक हो रही है, शायद इससे भी ज्यादा है बीबीसी की, बल्कि बीबीसी जो आदाद शुमार बता रहा था वो इससे भी ज्यादा है। अब ये जो फूड पॉइंट्स की तरफ जा रही थी, होटलों, मुख्तलिफ होटल्स, मुख्तलिफ शोरमा वाली दुकानें या मुख्तलिफ जगहों पर जहां पर आपको गोश्त मिलता है, मुर्गी का गोश्त मिलता है, ये मरी हुई 500 किलो मुर्दा मुर्गियां वहां पर जा रही थी। बराए मेहरबानी एहतियात करें, गोश्त थोड़ा सा महंगा है, खरीद कर खा लें, नहीं तो थोड़ा इंतजार करें, महीने में 1-2 दफा खा लें। लेकिन ये मुर्गियां, ये खौफनाक चीज है और ये बहुत बुरी तरह से सेहत को मुतासिर कर रही है लोगों की। नाज़रीन, एक और खबर है और ये बड़ी परेशान को खबर है। ये अनस मलिक साहब है, ये डिप्लोमेटिक रिपोर्टर हैं। इन्होंने बाकायदा से ये ट्वीट किया है, पाकिस्तानी इंटेलिजेंस एजेंसीज हैव थॉटेड टेररिस्ट ग्रुप टीटीपी प्लान टू अटैक पाकिस्तान एयरफोर्स मसरूर एयर बेस इन कराची। यानी पाकिस्तानी एयरफोर्स की जो अहम तरीन बेस है कराची में, पाकिस्तान के जो टीटीपी है, तहरीक तालिबान पाकिस्तान, उन्होंने कराची के अंदर ये दहशतगर्दी की वारदात करनी थी, जिसके अंदर 9 दहशतगर्द शामिल थे और जिनमें से 5 अफगान नेशनल थे। यानी ये बड़ा खौफनाक किस्म का, अगेन ये बड़ी तादाद है 9 दहशतगर्दों का होना। और फिर टारगेट पाकिस्तान की अहम तरीन एयर बेस को करने की जो प्लानिंग है इन्होंने कर रखी थी। Terrorists who had recently infiltrated from Afghanistan had plans to damage the air base and aircraft, but due to the timely action, their plan were thwarted। तो ये इंटेलिजेंस एजेंसीज की बरवक्त कार्रवाई की वजह से ये जो हमला होना था, इसे अवॉइड करवाया गया है और इसे बचाया गया है। ये खौफनाक है। खुद एक लम्हे के लिए इमेजिन करें, अगर ये हो जाता, कितना सीवियर डैमेज था और ये कितना खौफनाक किस्म की प्लानिंग थी जो कि की जा रही थी। अब नाज़रीन, जो बड़ी खबर है, खबर यह है कि अब ये बाकायदा से कल तमाम तर मौलवी हजरात इस्लामाबाद के अंदर बैठे हैं, मजहबी जमातें भी बैठी हैं और वहां पर 2 बहुत बड़े मौलवी हजरात ने बाकायदा से तकरीर की है और उन्होंने ये कहा है कि मुस्लिम ममालिक की फौजें और असलहा किस काम का है अगर वो मुसलमानों को इस जुल्म सितम से निजात नहीं दिला सकती। मुफ्ती तकी उस्मानी और मुफ्ती मुनीबुर रहमान ने मुसलमान हुकूमतों पर जहाद फर्ज करार दे दिया है। फर्ज करार, इन्होंने कहा जनाब जहाद करें और ये इस वक्त फर्ज हो चुका है। ऐसे टाइम के ऊपर आकर ये तमाम तर मौलवी हजरात इस्लामाबाद की ठंडी फिजाओं में, ठंडे हॉल के अंदर मीडिया के सामने बैठकर एक खाना पीना खा के, बिस्किट चाय इनके सामने मौजूद है, ये प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। बसद एहतराम, ये बहुत इल्म रखते हैं, मैं तो बिल्कुल भी इतना इल्म नहीं रखता, लेकिन ये बहुत बड़े बड़े आलिम हैं। लेकिन बहरहाल इन्होंने ये ऐलान कर दिया कि जहाद फर्ज हो चुका है एक ऐसे वक्त में जब तकरीबन 55,000 से ज्यादा फलस्तीनी भाइयों के चीथड़े इजराइल उड़ा चुका है, लिटरली उनके चीथड़े उड़ा चुका है। अब जो हालिया वीडियोज आई हैं, वो उनके जो जस्ते खाकी हैं वो हवा में उड़ रहे हैं, जितनी तबाही उन्होंने बना दी है। पूरे फलस्तीन को एक बिल्कुल खाक बना चुका है इजराइल, उसे जलाकर बर्बाद कर गया है। यानी आने वाले कई सालों तक आप वहां पर एक तिनका सब्जे का नहीं देखेंगे, वहां पर पेड़ पौधे नहीं उगेंगे कई सालों तक। मलिया मेट कर चुका है, तबाही वहां पर ढा चुका है और अब जाकर 55,000 लोगों की शहादतों के बाद तबाही वहां पर निकाल दी गई है, हमास को डिसमेंटल कर दिया गया है। अब जाकर हमारे पाकिस्तान के अंदर जो मौलवी हजरात हैं, और ये बहुत बड़े बड़े मौलवी हैं, यानी इनके असर सुख बहुत ज्यादा है, हुकूमतों में ये ओहदे लेते हैं, हुकूमतें इन्हें नवाजती हैं, इन्हें तमगे दिए जाते हैं, इन्हें सऊदीज बुलाकर तमगे देते हैं,
انہیں مڈل ایسٹ کے مسلم ممالک بلا کر تمغے دیتے ہیں، ان کا پروٹوکول الگ سے ہوتا ہے، گاڑیاں آگے پیچھے، کھانا پینا تمام تر جو پاکستان کی ایلیٹ ہے ماشاءاللہ ان کا شمار بھی اس ایلیٹ کے اندر ہوتا ہے، اس ایلیٹ کے اندر یہ بیٹھتے اٹھتے ہیں، لیکن اب جا کر یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب جہاد فرض ہو چکا ہے۔ اب یہاں پر چند ایک سوالات یا جو کچھ چیزیں ہم نے پاکستان میں خود انفولڈ ہوتی ہوئی دیکھی، یعنی یہاں پر جہاد کی تو بات چیت کی جا رہی ہے اور تمام مسلم ممالک پر فرض بھی انہوں نے قرار دیا ہے، کیا ان کے بچے بھی اپنے شامل ہیں یا اپنے بچوں کو آگے کریں، بلوچستان کے ذریعے نکلتے ایران سے ہوتے ہوئے آگے چلتے سارے جا کر جہاد کرتے ہیں؟ یہ عجیب و غریب قسم کا ایک شرلی ہے جو کہ پاکستان کے اندر چھوڑی جاتی ہے۔ اسلام آباد کے سینٹر میں جہاں پر یہ پریس کانفرنس ہوئی اس سے تھوڑا سا دور آپ چلے جائیں، ڈی چوک کے سینٹر میں سینیٹر مشتاق جب سیف غازہ کے حوالے سے کیمپ لگا کر بیٹھے ہوئے تھے تو ایک رات کو گاڑی ان کے لوگوں کے اوپر چڑھا دی گئی اور بندے مار دیے گئے تھے۔ سینیٹر مشتاق 2 سے 3 دفعہ گرفتار کیا گیا ہے۔ پھر چند دن پہلے اسرائیلی اخبار یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ پاکستان کے ریاستی چینلز کے بہت بڑے بڑے صحافی پورا ڈیلیگیشن اسرائیل کے اندر گیا ہے اور وہاں پر اسرائیلی اخبار یہ لکھ رہا ہے کہ اسرائیلی حکومت کے ساتھ وہ ملے ہیں اور انہوں نے بتایا کہ ہم پاکستان اور اسرائیل کے تعلقات کے حوالے سے حالات کو بہتر کرنے کی کوشش کریں گے۔ تو ڈیلیگیشنز پاکستان سے اسرائیل کے اندر جا رہے ہیں۔ پھر سینیٹر مشتاق کے ساتھ یہ کیا کیا گیا ہے، کوئی بھی فلسطین کے حوالے سے ریلی نکلتی ہے تو لوگوں کو اٹھا کر گرفتار کیا جاتا ہے، لیکن وہاں پر کہا جا رہا ہے کہ جناب ہم جہاد کریں گے۔ مجھے اسماعیل ہانیہ کی وہ سٹیٹمنٹ یاد ہے، اس نے کہا ہمیں کسی اور سپورٹ کی ضرورت نہیں ہے، پاکستان صرف ہمارے حوالے سے بولے، صرف ایک سٹیٹمنٹ جاری کر دے۔ اور ایک لمحے کے لیے سوچنے والی بات ہے کہ 57 اسلامک ممالک ہیں، ہم ایک نیوکلیئر سٹیٹ ہیں، دبئی کے جو شیخ ہیں آئل کے اوپر ان کا کنٹرول ہے، نیشنل ریزروائرز کے اوپر ان کا کنٹرول ہے، آئل کی جو پرائسز ہیں ان کو وہ مینیپولیٹ کر سکتے ہیں، اس کے باوجود بھی 0% اثر رسوخ ہے دنیا یعنی جو ورلڈ پولیٹکس ہے اس کے اندر 0% امپیکٹ ہے۔ اب مفتی تقی عثمانی صاحب کو تھوڑی سی کوشش کرنی چاہیے، ہم ایک نیوکلیئر سٹیٹ ایٹمی ریاست ہے، 6 7 8 لاکھ ہماری فوج ہے، 25 کروڑ عوام بلکہ ساری فوج ہے، اعلان کریں، یعنی دباؤ ڈالیں یہاں پر جو اہم ترین شخصیات ہیں ان کے اوپر، نکلیں باہر نکلیں، حکومت کے اوپر دباؤ ڈالیں، کم از کم کوئی سٹیٹمنٹ دے، کوئی ڈپلومیٹک کرائسس کریٹ کریں، کم از کم سعودیت کے حوالے سے کوئی سٹیٹمنٹ دے دیں کہ جناب یہ آپ لوگ ہمت کیوں نہیں کر رہے، جرات کیوں نہیں کر رہے، ایک ماحول بنائیں نا۔ آپ سعودی عرب میں جائیں، آپ مڈل ایسٹ میں جائیں، آپ قطر میں جائیں، مسلم ممالک کے اندر وہاں پہ جا کر رولا ڈال دیں، لیکن نہیں۔ بہرحال یہ اعلان کیا گیا ہے کہ ایسے ٹائم میں جب بالکل فلسطین کی بربادی وہاں پر نکال دی گئی ہے۔ تو دیکھیں فلسطین کے معاملے میں نا میں ذاتی طور پر یہ سمجھتا ہوں کہ ہم منافق رہے، ہم بزدل رہے، ہم ڈر گئے، ہم سہم گئے، یا پھر ہماری شاید سوچ یا فورن پالیسی فلسطین کو لے کر بدل گئی تھی، ہمارا کوئی انپٹ نہیں رہا۔ اور یقین مانے کہ فلسطینی ہمیشہ یاد رکھیں گے، ہم شاید صرف پاسپورٹ کے اوپر لکھنے جو گئے کہ اسرائیل کے ساتھ ہمارا تعلق نہیں ہے، لیکن اصل میں جب فلسطین کو ضرورت پڑی، اصل میں جب فلسطین کے ساتھ سٹینڈ کرنا تھا، اصل میں جب فلسطین کو ایک ڈپلومیٹک سپورٹ کی ضرورت تھی، فلسطین کو ایک سٹینڈ ان کے پیچھے سٹینڈ کیا جاتا اس کی ضرورت تھی، وہاں پر جا کر ہم لوگ ٹھس ہو گئے۔ اور اب پریس کانفرنسز بھی کی جا رہی ہے، بات چیت بھی، اور یہ بات بھی ذہن میں رکھیں گے پاکستان کے جو علماء کرام ہیں ان پر بڑی ذمہ داری عائد ہوتی ہے بہت ساری چیزوں کی۔ پاکستان میں عدت جیسا ایک گھٹیا ترین مقدمہ، اور بلکہ جو طارق جمیل صاحب ہیں وہ تو یہ کہہ چکے ہیں کہ پاکستان کی بلکہ دنیا اسلام کی تاریخ میں، اسلام کی پوری تاریخ میں ایسا گھٹیا مقدمہ نہیں بنایا گیا۔ اس پر مولوی حضرات کی جانب سے پریس کانفرنس نہیں آئی، بات چیت نہیں ہوئی۔ پاکستان میں خواتین کو سڑکوں پر گھسیٹا گیا، آئین پامال ہو گیا، جس آئین میں مسلمان ہونے کی ڈیفینیشن لکھی گئی ہے، جس میں پاکستان کا نام اسلامی جمہوریہ پاکستان لکھا گیا ہے، یہ سب چیزیں یعنی اس دوران یہ کچھ بھی نہیں ہوا۔ یہاں پر بھی میرے خیال میں علماء کرام کا ایک رول ہونا چاہیے تھا، قربانی ہونی چاہیے تھی، گفتگو ہونی چاہیے تھی، لیکن وہ نہیں ہوئی۔ اب ناظرین خیبر پختونخوا یہ توجہ کا مرکز بنا ہوا ہے اور کے پی کے اندر کنونشنز ہو رہے ہیں۔ تحریک انصاف ڈیوائڈ نہیں نظر آ رہی، بلکہ تحریک انصاف کا جو اندر کا جو گند ہے میرے خیال میں وہ آنے والے ٹائم میں بزدل گند وہ صاف ہوتا وہ آپ کو دکھائی دے گا۔ مراد صاحب جو کنونشنز کر رہے ہیں یہ نارمل نہیں ہے۔ خیبر پختونخوا میں ایک ٹارگیٹڈ ایک ایکٹیویٹی ہے پولیٹیکل وہ جنریٹ ہوئی ہے، اور اس کا جو مقصد ہے وہ ہے مزاحمت۔ ہم نے ریزسٹ کرنا ہے، ہم نے عوام کو سڑکوں پر نکالنا ہے۔ مراد صاحب اتسوات میں کنونشن سے خطاب کریں گے، گفتگو کریں گے، اور ایک کنونشن نہیں ہے بلکہ ایک جلسہ بن چکا ہے، سب کی توجہ اس طرف ہے، مراد صاحب نے ٹویٹ بھی کیا کہ عمران خان صاحب کی بہنوں کے ساتھ جو لوگ کھڑے رہے میں انہیں خراج تحسین پیش کرتا ہوں، ویل ڈن، آپ لوگوں نے ٹھیک کام کیا۔ کل پشاور میں بھی ہوا ہے اور مختلف جگہوں پر خیبر پختونخوا کے اندر ایک ایکٹیویٹی جنریٹ ہو رہی ہے، بلکہ میں دیکھ رہا تھا صدیق جان صاحب وہاں پر گئے بھی یہ رپورٹ کرنے کے لیے، انہوں نے کچھ گفتگو کی ہے اور یہ بڑی اہم ترین گفتگو ہے۔ تو صدیق جان نے بھی اسی طرف اشارہ کیا کہ یہ کے پی کے میں جو کچھ ہو رہا ہے یہ نارمل نہیں ہے اور یہ عام نہیں ہے۔ خیبر پختونخوا میں حالیہ کنونشنز روٹین کے کنونشنز نہیں ہیں، یہ تیاریاں نارمل نہیں ہیں۔ پہلے بھی حلقہ لیا گیا تھا تو 67,000 لوگ خالی خیبر پختونخوا سے اسلام آباد کی طرف نکلے تھے، لیکن اس بار بڑے پیمانے پر تیاریاں کی جا رہی ہیں۔ اب مراد سے جس طریقے سے بات چیت کر رہا ہے، گفتگو کر رہا ہے، یا پہلی جو ان کی گفتگو تھی وہاں پر انہوں نے ایک لاہے عمل باقاعدہ سے دیا تھا۔ اب پھر مراد سے جو آج بات چیت کرے گا یہ ایک سٹیپ آگے ہوگا، اس سے اگلا جو کنونشن ہوگا وہ ایک سٹیپ آگے ہوگا۔ تو آنے والے ہفتے میں آپ چیزوں کو بہت زیادہ
अनफोल्ड होता हुआ देखेंगे। अब इसी तरह की गुफ्तगू साहिबजादा हामिद अल साहब ने की है। उन्होंने कहा कि हमने मुजाहिमत करने का फैसला कर लिया है और हमने मुजाहिमत ही करनी है, बस अब बहुत हो चुका है, हम मुजाहिमत करेंगे, हम रेजिस्ट करेंगे। तो ये बाकायदा से ऐलान किया गया है। फिर जो दिलचस्प बात यह है कि खान के हवाले से जो डेवलपमेंट होनी है वो ये है कि अडयाला जेल में कुछ एक मुकदमा थे, उनकी समाअत होनी है और अडयाला जेल के अंदर बाकायदा से 112 के करीब कारकुन और मुख्तलिफ शख्सियात को इमरान खान से लीडरशिप और फैमिली के आइंदा चंद दिनों में अडयाला जेल में दोबारा मुलाकातें शुरू होने का इम्कान है। GHQ हमला केस 12 अप्रैल को अडयाला जेल में समाअत के लिए मुकर्रर। 119 कारकुनान और रहनुमाओं को अडयाला जेल पेश होने का हुक्म। तो 119 कारकुनान और रहनुमाओं की अडयाला जेल पेशी होगी और इमरान खान और लीडरशिप भी ज़ाहिर तहरीक इंसाफ की वहां पर मौजूद होगी, वकला मौजूद होंगे। तो इमरान खान के साथ एक जो लंबे टाइम से क्रिएट किया जा रहा है डिसकनेक्ट इमरान खान का और अवाम का और मीडिया का किया जा रहा है, मुमकिन है कि वहां पर खान की कोई स्टेटमेंट आएगी। ख्याल रखिएगा, अपडेट करेंगे। अल्लाह हाफिज़।